अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम जुल्फ़कार है और उम्मीद है मेरे भाई जहाँ भी होंगे खुश होंगे, बाद होंगे। अल्लाह पाक आप पे करम हो। काला इल्म बहुत ही गंदा इल्म होता है। काला इल्म जो इंसान करता है बांध कर बैतुल खला में जाते हैं और बाज़ कुरान मजीद की आयत को गंदगी से लिखते हैं और बाज़ इन्हें हैज़ के खून से लिखते हैं और बाज़ कुरानी आयत को अपने पाँव के निचले हिस्से पे लिखते हैं। कुछ जादूगर सूरह फातिहा को उल्टा लिखते हैं और कुछ बगैर वज़ू के नमाज पढ़ते हैं, जबकि कुछ हमेशा हालत जनाबत में रहते हैं और कुछ जादूगर शैतान के लिए ऐसे जानवरों को ज़िबा करते हैं जिसके ऊपर बिस्मिल्लाह ना पढ़ी गई हो और उसको ऐसी जगह पे फेंका जाता है जो जगह शैतान ने बताई हो। बाज़ जादूगर सितारों को सजदा करते और उनसे मुखातिब होते हैं और बाज़ को अपनी माँ या बेटी के साथ ज़ना करना पड़ता है और बाज़ को अरबी के अलावा किसी दूसरी ज़बान में ऐसे अल्फाज लिखने पड़ते हैं जिसमें कुफरिया मानी पाए जाएं, क्योंकि शैतान जादूगर से पहले कोई न कोई एक हराम काम ज़रूर करवाता है और उसके बाद उसकी तरफ मुखातिब होकर उसे काला इल्म सिखाना शुरू करता है। चनाचे जितना बड़ा कुफरिया अमल वो जादूगर करेगा, शैतान उसका काम उतनी ही जल्दी से करेगा। और अगर जादूगर शैतान के बताए हुए काम करना छोड़ दे तो शैतान भी उसके काम करना छोड़ देता है। और आप कभी किसी जादूगर के चेहरे की तरफ देखें तो आपको मालूम हो कि किस तरह कुफर का अंधेरा उसके चेहरे पे छाया होता है। और अगर आप किसी जादूगर को करीब से जानते हो तो यकीनन उसे ज़बू हाली का शिकार पाएंगे। वो अपनी बीवी, अपनी औलाद, हत्ता कि अपने आप से तंग आ चुका होता है। उसे सुकून की नींद कभी मैसर नहीं होती। नींद में भी वो डरता है या चीखता है, क्योंकि शैतान ज़्यादातर नींद में उसके साथ बातें करता है, जो कि अल्लाह पाक ने सूरह ताहा में भी बयान किया। जो शख्स मेरी याद से रूगर्दानी करेगा वह दुनिया में तंग हाल रहेगा। अजीज दोस्तों, काफ़ी लोग जादूगरों से तो दूर रहते हैं, लेकिन जादूगरों ने भी अपने नए नए अंदाज बना लिए हैं और आजकल तो जादूगर टीवी पे भी पाए जाते हैं, जो कि आपको आम तौर पे पामिस्ट या सितारों का हाल या फेस रीडिंग ऐसे लफ्ज़ों से वो पुकारे जाते हैं। और याद रखें, जो शख्स अपनी किस्मत का हाल, अपना फाल या अपने बारे में जानने की कोशिश करे तो वो शिर्क है, जो कि इमरान बिन हुसैन रज़ी ताला अन्हो से मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो शख्स हम में से नहीं जिसने फाल निकाली या उसके बारे में फाल निकाली गई, और जिसने गैब को जानने का दावा किया या वो जो गैब जानने वाले के पास गया, और जिसने जादू किया या जिसके लिए जादू किया गया, और जो शख्स नजूमे के पास आया और जो कुछ उसने कहा उसकी तस्दीक की, तो उसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत से कुफर किया। इस हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ अल्फाज में उन तमाम लोगों को खबरदार किया जो लोग अपना किस्मत का हाल जानने के शौकीन हैं, जो फेस रीडिंग से, पामिस्ट्री से, सितारों के ज़रिए अपना हाल जानने की कोशिश करते हैं, जो कि आम तौर पर ख़वातीन में बहुत ज़्यादा पाया जाता है। ख़ानदान में एक ना एक औरत ऐसी ज़रूर मौजूद होती है जो तमाम लड़कियों को या बच्चों को अपने पास बिठा के उनके हाथ की लकीरों से उनका फ्यूचर उनको बता रही होती है। बेशक उस औरत को इसके बारे में इल्म है या नहीं है, ये काम शिरकिया है। और याद रखें, शिर्क कुफर है और काफिर का ठिकाना जहन्नुम है। और वो दोनों ही शिर्क कर रहे हैं, जो हाथ देख रहा है या हाथ दिखा रहा है, और वो तीसरा शख्स भी शिर्क कर रहा है जो उन दोनों के दरमियान बैठ के उनकी बातें सुन रहा है। कई लोग ऐसे हैं जो कुरानी इलाज या काले इल्म में फ़र्क नहीं कर पाते। तो याद रखें, जब भी आप किसी के पास इलाज के लिए जाएं, अगर वो शख्स ज़ोर ज़ोर से कुरानी आयत स्टार्टिंग में तो पढ़ना शुरू करे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता अपनी आवाज़ कम करे और आखिर में सिर्फ अपने होंठ हिलाना शुरू कर दे और आप पे दम करता रहे, तो याद रखें कि वो शिरकिया कलामात उस वक्त पढ़ रहा है और वो जादूगर है। और अब हम लोग आपको 8 ऐसे तरीके बताएंगे जिसके ज़रिए जादूगर जिन्नात को हाजिर करते हैं। पहला तरीका कुछ यूँ है कि जादूगर नापाकी की हालत में एक तारीक कमरे में बैठ जाता है और उसमें आग जलाता है और उस पर एक धुनी रख देता है। अगर उसका मकसद मियाँ बीवी या किसी शख्स के अंदर नफरत पैदा करना हो तो वो बदबूदार धुनी को आग पर रखता है। और अगर उसका मकसद इस काम से उल्ट हो, यानी कि दो लोगों में, हस्बैंड वाइफ में या किसी में भी मोहब्बत पैदा करनी हो, तो वो खुशबूदार धुनी उस आग पे रख देता है। और इसी धुनी के साथ साथ वो शिरकिया अल्फाजात या काला इल्म पढ़ना शुरू करता है। और जिन्नात जैसे ही उसके पास आते हैं तो वह जिन्नात को उनके सरदार का हुक्म दे के उनसे काम निकलवाता है। दूसरा तरीका कुछ यूँ है
کہ جادوگر کوئی پرندہ جیسے فاختہ وغیرہ یا کوئی جانور، مرغی وغیرہ جنوں کی طرف سے بتائی گئی خاص شکل و صورت کے مطابق منگواتا ہے، جس کا رنگ عام طور پر سیاہ ہوتا ہے، کیونکہ جنات سیاہ رنگ کو دوسرے رنگ سے زیادہ پسند کرتے ہیں۔ پھر وہ بسم اللہ پڑھے بغیر اس جانور کو ذبح کر کے اس کا خون مریض کے جسم پر ملتا ہے، پھر اسی جانور کو وہ کھنڈرات یا کنویں وغیرہ میں یا کسی سنسان علاقے میں اسی مریض کے ہاتھوں گرواتا ہے جو جنات نے جگہ بتائی ہوتی ہے۔ تیسرا طریقہ، جادوگر قرآن مجید کو جوتا بنا کر اپنے قدموں میں پہن لیتا ہے، پھر بیت الخلا جا کر کفریہ منتر پڑھنا شروع کرتا ہے اور جنات کو احکامات جاری کرتا ہے، چنانچہ جنات اس کی فرمانبرداری میں لگ جاتے ہیں۔ چوتھا طریقہ، جادوگر قرآن مجید کی کوئی صورت حیض کے خون سے یا کسی ناپاک چیز سے لکھتا ہے، پھر شرکیہ منتر پڑھنا شروع کرتا ہے اور جنات کو حکم جاری کرنا شروع کر دیتا ہے۔ پانچواں طریقہ، جادوگر قرآن مجید کی کسی صورت کو الٹا لکھنا شروع کر دیتا ہے اور ساتھ ساتھ زور زور سے کالے علم کے الفاظات اور منتر پڑھنا شروع کرتا ہے اور جنات کو احکامات جاری کر دیتا ہے۔ چھٹا طریقہ، جادوگر ایک خاص ستارے کے طلوع ہونے کا انتظار کرتا ہے، جب وہ طلوع ہوتا ہے تو جادوگر اس سے مخاطب ہوتا ہے، اس کی عبادت کرتا ہے، پھر جادو والے منتر پڑھنا شروع کرتا ہے جس میں شرک اور کفر موجود ہو، اور جادوگر عام طور پر یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ اس وقت جو جادو انہوں نے کیا ہے وہ جادو اس وقت تک دوبارہ ختم نہیں ہو سکتا جب تک یہ ستارہ دوبارہ طلوع نہ ہو جائے۔ عام طور پر وہ ستارہ سال میں ایک بار یا سال میں 2 بار طلوع ہوتا ہے، لیکن جادوگر شاید اس چیز سے ناواقف ہوتے ہیں کہ قرآن پاک میں اللہ پاک نے ہر چیز کے لیے شفا رکھی ہے اور قرآن مجید سے طاقتور وظیفہ کسی کے لیے موجود نہیں ہے، اور قرآن مجید کا وظیفہ تو ایسا ہے جو کسی بھی ستارے کا محتاج نہیں ہے۔ انسان جب بھی اس کا وظیفہ شروع کرے گا اللہ پاک اس کو شفا ضرور دے گا۔ ساتواں طریقہ، جادوگر ایک نابالغ بچے کو جو بے وضو ہوتا ہے اسے اپنے سامنے بٹھا لیتا ہے اور اس کی بائیں ہتھیلی پہ ایک سرکل بناتا ہے اور اس کے ارد گرد کالے علم والے منتر لکھ دیتا ہے اور درمیان میں ایک برتن اور اس کے اوپر ایک روشنائی رکھ کے اس بچے کے منہ کے اوپر چادر دے دیتا ہے۔ اس کے بعد وہ اپنے کفریہ منتر پڑھنا شروع کرتا ہے، جبکہ بچے کو اپنی ہتھیلی کی طرف ہی نظر رکھنی ہوتی ہے۔ حالانکہ اندھیرے کی وجہ سے اس کو بہت کم نظر آ رہا ہوتا ہے، اچانک بچہ محسوس کرتا ہے کہ وہ روشنی بڑھ رہی ہے اور اس کی ہتھیلی پہ مختلف شکلیں نظر آتی ہیں۔ چنانچہ جادوگر اس سے پوچھتا ہے تم کچھ دیکھ رہے ہو؟ تو بچہ بتاتا ہے کہ وہ اپنے سامنے کسی آدمی کی شکل دیکھ رہا ہے۔ تو جادوگر بچے سے کہتا ہے جس آدمی کو تم دیکھ رہے ہو اس کو بولو کہ میں یہ مطالبہ کر رہا ہوں، وہ مطالبہ پورا کرے۔ آٹھواں طریقہ، جادوگر مریض کے کپڑوں میں سے کوئی ایک کپڑا مثلاً رومال، پگڑی، قمیض وغیرہ منگوا لیتا ہے، خصوصی طور پہ وہ کپڑا جس پہ مریض کا پسینہ لگا ہو، پھر اس کپڑے میں سے ایک کونے کو گرا لگاتا ہے اور اس کے ساتھ ہی 4 انگلیوں کے برابر اس کپڑے کو مضبوطی سے پکڑ لیتا ہے، پھر اونچی آواز میں سورہ کوثر یا کوئی بھی چھوٹی سورت کو پڑھتا ہے، اس کے بعد آہستہ آواز میں اپنے شرکیہ ورد پڑھنا شروع کرتا ہے، پھر جنات سے مخاطب ہو کر کہتا ہے اگر اس مریض کے مرض کا سبب جن ہے تو کپڑے کو چھوٹا کر دو، اور اگر اس کو نظر لگی ہے تو کپڑے کو بڑا کر دو، اور اگر اس کو کوئی بیماری ہے تو اس کپڑے کو اتنا ہی رہنے دو۔ پھر وہ 4 انگلیوں کے برابر اس کپڑے کو دوبارہ ناپتا ہے، اور اگر وہ کپڑا 4 انگلیوں سے بڑا ہو تو مریض سے کہتا ہے کہ تمہیں نظر لگی ہے، اور اگر وہ کپڑا 4 انگلیوں سے چھوٹا ہو تو مریض کو بتاتا ہے کہ جنات کا اثر ہے یا تم پہ کالا جادو ہے، اور اگر وہ کپڑا اتنا ہی ہو تو مریض کو کسی بیماری کا نام دے دیتا ہے، اور مریض اسی خوشحالی میں رہتا ہے کہ اس کا علاج ہو گیا اور اس نے قرآن مجید کی آیات پڑھی تھیں، جبکہ وہ اس چیز سے ناواقف ہوتا ہے کہ اس نے شرکیہ الفاظات کب پڑھے، اور آپ کا اس کے اوپر اتنا ایمان ہو جاتا ہے کہ وہ جو بھی کہتا ہے آپ وہ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اور یاد رکھیں جادو شرک ہے، اور شرک ایک کفریہ عمل ہے، اور کافر کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہم سب کو اپنے حفظ